पार्ट 26। आवाज लुबाबा हैदर, पेशकश मीरे कारवां। जानकी और थाई एक ही कमरे में थी। जानकी तो गहरी नींद सो रही थी। थाई उसके करीब ही बेड की पुश से टेक लगाए नीम दराज सामने वाली दीवार को घूर रही थी। खाना तैयार हो चुका है, जानकी को भी जगा दो, उसे सोने दो। थाई आहिस्तगी से बेड से उतरते हुए बोली, उसने कहा था कि अगर सो जाए तो जगाया ना जाए। हम दोनों कमरे से बाहर आ गए और कुछ ही देर बाद हम नीचे डाइनिंग हॉल में मौजूद थे। मेज पर खाना लगा हुआ था। चंदा, रॉबिन और मास्टर हुजन हमारे ही इंतजार में बैठे थे। तोरान किचन ही में एक कुर्सी पर बैठा खाना खा रहा था। खाना अगरचे पुरतकल्लुफ था। 3-4 चीजें थी, मगर मेरी भूख मर चुकी थी। मैंने सिर्फ सूप पर इक्तफा किया। थाई ने भी बहुत कम खाना खाया। खाने के बाद हम लोग लाउंज में आ गए और थोड़ी देर बाद फातिमा ने हमारे सामने कॉफी सर्व कर दी। मैंने महाराज को फोन पर अब तक की सूरत हाल से आगाह कर दिया था। महाराज रात को यहाँ आएंगे। मैंने होशिंग वाले बंगले और आकाश बिल्डिंग की निगरानी के लिए भी कह दिया है। तुम बहुत थक चुके हो, चाय पीने के बाद आराम करो। जो कुछ भी होगा शाम को देखा जाएगा। मास्टर हुजन ने मेरी तरफ देखते हुए कहा। मैं उस वक्त खामोश रहा। चाय पीने के बाद थाई ऊपर चली गई। रॉबिन भी बाहर निकल गया। मैं और मास्टर बातें करने लगे। यहाँ आते ही हंगामा शुरू हो गया था और अब पहली मर्तबा हमें इस तरह आराम से बैठने का मौका मिला था। हम देर तक बातें करना चाहते थे, लेकिन खाना खाने के बाद मुझ पर सुस्ती तारी होने लगी। मेरे लिए बैठना मुश्किल हो रहा था। नींद के झोंके आ रहे थे। मास्टर मेरी कैफियत समझ गया। ठीक है लिटिल मास्टर, तुम ऊपर जाकर आराम करो, शाम को बातें होंगी। मुझे शाम 6 बजे के करीब जानकी ने जगाया। उसके चेहरे पर अजीब यतीमी सी बरस रही थी। क्या हुआ, क्या बात है? पेट में ऐंठन हो रही है, बड़े जोर की भूख लग रही है। तुम्हें याद है ना, हमने सुबह नाश्ते के बाद कुछ नहीं खाया। मैं मुस्कुराए बगैर न रह सका। भूख कभी भी जानकी से बर्दाश्त नहीं हुई थी। हमने दोपहर को पेट भरकर खाना खा लिया था। तुम सो रही थी। तुमने ही थाई को मना किया था कि ना जगाया जाए। हाँ, उस वक्त बड़े जोर की नींद आ रही थी और अब जोर की भूख लग रही है। थाई कहाँ है? बाथरूम में है। नीचे जाकर फातिमा से कह दो तुम्हें कुछ खाने को दे दे। लेकिन ठहरो, मैं खुद कहकर आता हूँ। चाय के लिए भी कह दूंगा। नीचे ना तो मास्टर था और ना ही रॉबिन। वो दोनों बाहर गए हुए थे। अलबत्ता तोरान बाहर बरामदे में बैठा हुआ था। किचन में बर्तनों की आवाज आ रही थी। मैं किचन के दरवाजे पर आया। चाय की तलब हो रही है। बस चंद मिनट लगेंगे, मैं तैयार कर रही हूँ। फातिमा ने मुस्कुराकर कहा। मेरी एक साथी ने दोपहर को खाना नहीं खाया था, उसे भूख लग रही है। अगर कुछ खाने को तो मैंने डॉक्टर जानकी के लिए खाना रखा हुआ है। सिर्फ चंद मिनट में मैं आवाज दे देती हूँ। तुम डॉक्टर जानकी को जानती हो? हाँ, कई साल पहले मैंने अपनी बेटी का उससे इलाज कराया था। बल्कि ये कहना चाहिए कि उसने मेरी बेटी को नई जिंदगी दी थी। वो तो मुझे भूल गई है, मगर मैं उसे किस तरह भूल सकती हूँ? मैं ऊपर आ गया और जानकी को बताया कि खादिमा उससे अपनी बेटी का इलाज करवा चुकी है और उसे अच्छी तरह जानती है। जानती होगी, मैं सरकारी अस्पताल में थी और बाद में प्राइवेट क्लिनिक में प्रैक्टिस करती रही। मेरे पास सैकड़ों मरीज आते थे। बहुत से लोग मुझे जानते होंगे, मगर मेरे लिए हर एक को याद रखना मुमकिन नहीं। सुबह मैंने उसे देखा तो था, मगर तवज्जो नहीं दी थी। अब शायद देखूं तो पहचान लूंगी। मैं जानकी को वहीं छोड़कर अपने कमरे में आ गया। ठंडे पानी के गुस्ल से मेरी कसलमंदी दूर हो गई। मैं बाहर निकला तो थाई और जानकी कमरे के सामने ही खड़ी थी। उसी वक्त अधेड़ उम्र खादिमा भी जीने पर नमूदार हुई। हमें देखकर वो वापस मुड़ गई। डाइनिंग रूम में मेज पर जानकी के लिए खाना और हमारे लिए चाय रखी थी। जानकी ने चंद ही मिनट में प्लेटें साफ कर दी और फिर चाय का कप उठा लिया। इस दौरान में हमारे चाय के कप सिर्फ आधे ही हुए थे। बाहर लॉन में चलकर बैठे, खुली हवा में। थाई ने अपना कप उठाते हुए कहा, चलो। जानकी उस वक्त फातिमा से बातों में मसरूफ हो चुकी थी। वो जानकी को याद दिलाने की कोशिश कर रही थी कि उसने किस तरह उसकी बेटी की जान बचाई थी। मैं और थाई लॉन में आकर कुर्सियों पर बैठ गए। उस वक्त धूप रुखसत हो रही थी। मौसम बड़ा खुशगवार था। थोड़ी देर बाद जानकी भी यहाँ आ गई। हम बातें करने लगे। अभी कुछ ही देर गुजरी थी कि कार के हॉर्न की आवाज आई। आवाज गेट के बिल्कुल सामने से आई थी। मैंने गर्दन घुमाकर उस तरफ देखा। गेट की झिरियों से रोशनी अंदर आ रही थी। वो कार गेट के सामने खड़ी थी।
میرا خیال تھا کہ برآمدے میں بیٹھا ہوا توران اٹھ کر گیٹ کھولے گا، مگر وہ اپنی جگہ بیٹھا رہا، اور پھر اسی لمحے کڑک کی ہلکی سی آواز آئی اور گیٹ کے دونوں پٹ خود بخود اندر کھلنے لگے۔ گیٹ میں الیکٹرک سسٹم تھا اور اندر سے ہی کوئی بٹن دبا کر گیٹ کھولا گیا تھا۔ کار اندر داخل ہونے کے بعد گیٹ بند ہو گیا۔ کار پورچ میں جا کر رکی۔ میں نے دیکھا اسٹیئرنگ کے سامنے ماسٹر ہوچن تھا۔ میں نے جانکی اور تھائی کو وہیں بیٹھے رہنے کا اشارہ کیا اور خود کار کے قریب آ گیا۔ ماسٹر جیسے ہی کار سے اترا میں نے اسے وہ کیا، پھر ہم دونوں لان میں آ گئے۔ میں تو سارے دن سویا رہا۔ کوئی خاص خبر ماسٹر؟ چینگ چی کے بنگلے اور آکاش بلڈنگ کی نگرانی جاری ہے۔ چینگ چی کے بنگلے میں کسی کو آتے جاتے نہیں دیکھا گیا، البتہ چیفانگ کے بارے میں اطلاع ملی ہے کہ وہ آکاش بلڈنگ میں ہی رہ رہا ہے، لیکن وہ بھی 3 بجے کے قریب بلڈنگ سے باہر گیا تھا اور ابھی تک لوٹ کر نہیں آیا۔ وہ جیسے ہی واپس آئے گا بلڈنگ پر ہلہ بول دیا جائے گا۔ رابن کہاں ہے؟ وہ اپنے ذاتی کام سے کہیں گیا ہوا ہے، 9 بجے تک آ جائے گا۔ اس دوران میں خادمہ ماسٹر کے لیے چائے لے آئی۔ ہم کافی دیر تک لان میں بیٹھے رہے، پھر اٹھ کر اندر آ گئے۔ 9 بجے کے قریب رابن بھی پہنچ گیا۔ اس کے تھوڑی دیر بعد ہی ایک اور گاڑی گیٹ کے سامنے آ کر رکی۔ میں جس جگہ بیٹھا تھا وہاں کھڑکی سے باہر کے گیٹ صاف نظر آ رہا تھا۔ سفید رنگ کی ایک شاندار لمبی سی کار گیٹ میں داخل ہو کر پورچ میں رابن کی کار کے پیچھے رک گئی۔ ہم برآمدے میں پہنچے تو کار کا ڈرائیونگ سائڈ کا دروازہ کھل چکا تھا۔ ایک باوردی شوفر نیچے اتر کر پچھلی سیٹ کا دروازہ کھول رہا تھا۔ پچھلی سیٹ پر رتنا کوسن اور اس کے ساتھ ایک عورت بیٹھی تھی۔ آگے پیسنجر سیٹ پر مہاراج بیٹھے تھے۔ ماسٹر نے تیزی سے آگے بڑھ کر پیسنجر سیٹ کا دروازہ کھولا اور مہاراج بھی نیچے اتر آئے۔ میں نے آگے بڑھ کر مہاراج کو بو کیا۔ مہاراج حسب معمول بدھ بھکشوؤں والے لباس میں تھے، پیلی چادر جو مخصوص انداز میں جسم پر لپٹی ہوئی تھی، پیروں میں سلیپر تھے۔ مہاراج چند لمحے تک میری طرف دیکھتے رہے، پھر دونوں باہیں پھیلا دی۔ میں بے اختیار ہو کر مہاراج کے سینے سے لپٹ گیا اور پھر نہ جانے کیوں میری آنکھوں سے آنسو بہہ نکلے، میری ہچکیاں بند گئی۔ مہاراج مجھے سینے سے بھیجے رہے اور ایک ہاتھ سے میرا کندھا تھپتھپاتے رہے۔ مہاراج وانگ ونگیائے میرا روحانی باپ بھی تھا۔ اسے دیکھ کر میں اپنے جذبات پر قابو نہیں رکھ سکا تھا، اور مہاراج نے جس طرح میرے لیے اپنی آغوش واقعی تھی اس سے تو میں بالکل ہی بے قابو ہو گیا تھا اور ان کے بوڑھے سینے سے لپٹ کر بے اختیار رو دیا تھا۔ مہاراج نے مجھے اپنے سے الگ کیا، دونوں باہوں سے پکڑ کر میرا چہرہ دیکھتے رہے۔ ان کے ہونٹوں پر بڑی پرسرار سی مسکراہٹ آ گئی تھی۔ پھر انہوں نے رتنا کوسن کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا، رتنا بھی تم سے ملنے کے لیے بے چین تھے۔ میں نے رتنا کوسن کو وہ کیا۔ اس نے بھی مجھے سینے سے لپٹا لیا اور میری پیشانی پر بوسہ دیا۔ مجھے تم پر فخر ہے مائسن، پوری قوم کو تم پر فخر ہے۔ میں پوری تھائی قوم اور شہنشاہ کی جانب سے تمہارا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ 1 سال پہلے تم نے جو کارنامہ سر انجام دیا تھا اس سے یہ ملک ایک بہت بڑی تباہی سے بچ گیا تھا۔ شہنشاہ خود تم سے مل کر تمہارا شکریہ ادا کرنا چاہتے تھے، مگر اپنے دشمنوں کا تعاقب کرتے ہوئے آگے نکل گئے تھے۔ شہنشاہ کو تمہاری آمد کی اطلاع مل چکی ہے، وہ بھی تم سے ملنے کو بے چین ہے۔ اور ان سے ملو، مادام اینا کورنی کو، میری مسز، یہ خاص طور پر تم سے اور تمہاری دوستوں تھائی اور جانکی سے ملنے کو آئی ہیں۔ میں نے مادام کو وہ کیا۔ اس نے میرا چہرہ دونوں ہاتھوں میں تھام کر میری پیشانی پر بوسہ دیا۔ مادام اینا کورنی کو بڑی شاندار عورت تھی۔ اس کی عمر 45 کے لگ بھگ رہی ہوگی۔ اس نے روایتی تھائی لباس پہن رکھا تھا، سر پر بالوں کا گول جوڑا بندھا ہوا تھا۔ اس کی عمر اگرچہ 45 سے کچھ اوپر رہی ہوگی، لیکن وہ اپنی عمر سے بہت کم نظر آ رہی تھی۔ ہم لوگ چند منٹ وہیں کھڑے رہے، پھر اندر آ گئے۔ جانکی اور تھائی انہیں دیکھ کر اٹھ گئی۔ مادام بڑے پرجوش انداز میں باری باری گلے ملی ان دونوں سے۔ تھوڑی دیر بعد چندر رابن کے کہنے پر خادمہ نے ہم سب کے سامنے کافی سرو کی اور باتوں کا سلسلہ چل پڑا۔ رتنا کی باتوں سے یہ سنسنی خیز انکشاف ہوا کہ 1 سال پہلے اگر ہم شہنشاہ کے خلاف اس سازش کو ناکام نہ بناتے تو یہاں ایک خوفناک خانہ جنگی شروع ہو جاتی اور یہ ملک تباہ ہو جاتا۔ گفتگو میں تھالوب کا ذکر بھی آیا۔ رتنا کے کہنے کے مطابق تھالوب کو حکومت میں ایک اعلیٰ عہدے کی پیشکش کی گئی تھی جسے اس نے قبول کر نہیں کیا تھا، تاہم اس کی خدمات کے پیش نظر برما اور گولڈن ٹرائنگل کی سرحد کے ساتھ ساتھ آباد تھالوب کے قبیلے اور دوسرے قبائل کو بھی بہت سی مراد دی گئی تھیں۔ تھالوب کے مشورے سے ان قبائل کی بہبود کے لیے ایک منصوبہ بنا لیا گیا تھا۔ جن قبائلی علاقوں میں پوست کاشت کی جاتی تھی وہاں دوسری صحت مند فصلوں کی پیداوار کے لیے منصوبے بنائے جا رہے تھے۔ تھالوب نے انوائرمنٹ فرینڈلی کے نام سے بھی ایک منصوبہ بنایا تھا۔ اس تنظیم کے تحت دیہی ترقیاتی پروگراموں کے علاوہ اور بھی کئی رفاہی پروجیکٹس نے کام شروع کر رکھا تھا۔ مجھے خوشی ہوئی کہ تھالوب کو حکمران طبقے میں اس قدر پذیرائی حاصل ہوئی تھی، اور سچی بات تو یہ ہے کہ وہ اس کا حقدار بھی تھا۔
मादाम तो जानकी और थाई से बातें करने लगी और हम अलग बैठे ताज़ा तरीन सूरत हाल पर तबादला ख्याल करते रहे। अब सूरत हाल पहले जैसी नहीं रही। रत्ना कोसन कह रहा था, शहनशाह के खिलाफ साजिश कुचली जा चुकी है। जो इक्का दुक्का नासिर बचे हैं वो रूपोश हैं। उनसे बहरहाल हुकूमत को कोई खतरा नहीं। बैंकॉक और दूसरे बड़े शहरों में दहशतगर्दी, गुंडागर्दी, मंशियात फरोशों की बढ़ती हुई सरगर्मियां भी दरअसल उसी साजिश का एक हिस्सा थी। खाना जंगी की मुकम्मल तैयारियां कर ली गई थी, मगर उस साजिश के मरकजी किरदारों की मौत के साथ ही सूरत हाल भी बदल गई। टाइगर और पेड्रो तुम्हारे हाथों खत्म हो गए थे। वो गिरोह अगरचे अब भी मौजूद है, मगर वो बहुत कमजोर पड़ चुके हैं। उनके खिलाफ भी बहुत जल्द हुकूमत एक क्रैक डाउन मिशन शुरू करने वाली है, जिससे उन गिरोहों का खात्मा कर दिया जाएगा। गैर मुल्कियों पर भी निगाह रखी जा रही है। दारा जैसे लोगों को तलाश किया जा रहा है, और बहुत जल्द तुम ये खुशखबरी सुनोगे कि धरती उनके नापाक वजूद से निजात हासिल कर चुकी है। पेड्रो के गैंग को कौन लीड कर रहा है? मैंने पूछा। चिंगची, वो एक थर्ड क्लास नाइट क्लब का मालिक और थर्ड रेट गुंडा है। ऐसे लोगों पर काबू पाना कोई मुश्किल नहीं होता। पुलिस का एक मामूली इंस्पेक्टर भी उसे पकड़कर सलाखों के पीछे बंद कर सकता है, मगर यहाँ कुछ सियासी मसलहत हायल हैं, जिसकी वजह से उसके खिलाफ अब तक कोई मौसर कार्रवाई नहीं हो सकी। मसलन कौन सी मसलहतें? चिंगची को एक सियासी लीडर की पुष्टपनाही हासिल है। पहले तो ये सूरत हाल थी कि हम उस सियासी लीडर को भी नाराज नहीं करना चाहते थे, लेकिन एक मामले में उस सियासी लीडर पर भी हमें कुछ शुबा था। खुफिया तौर पर उसकी निगरानी की जा रही थी। वो ऐसी गैर कानूनी सरगर्मी में मुलविस पाया गया है जो हुकूमत और अवाम दोनों के लिए नुकसानदेह साबित हो सकती हैं। इसलिए बहुत जल्द उसके खिलाफ भी कार्रवाई होने वाली है। क्या आप ताज़ा तरीन सूरत हाल से वाकिफ हैं? मेरा मतलब जो कुछ आज हुआ। हाँ, मुझे महाराज से मालूम हुआ था कि एयरपोर्ट से तुम लोग को अगवा करने की कोशिश की गई थी, मगर होचन की बरवक्त मदाखलत से अगवा की कोशिश नाकाम बना दी गई। और ये जानकर यकीनन आपको हैरत होगी कि हमारे अगवा की उस कोशिश के पीछे भी चिंगची का हाथ था। ओह! रत्ना कोसन चौंक गया। सियासी लीडर की पुष्टपनाही होने के बावजूद मैं समझता हूँ कि चिंगची में इतना दमखम नहीं कि तुम जैसे आदमी पर हाथ डालने का तसव्वुर भी कर सके। लेकिन ये इंकशाफ मेरे लिए खासा दिलचस्प है। इसका मतलब ये भी है कि उसे किसी और तरफ से भी शय मिल रही है। दारा? नहीं, दारा जब से वापस आया है मुसलसल पसे मंजर में है। हमने तो ये भी सुना था कि उसे इस शर्त पर गोल्डन ट्रायंगल वापस आने दिया गया कि वो किसी भी तरीके से जनरल खोराट का नुकसान पूरा करेगा जो उसे तुम्हारी वजह से उठाना पड़ा था। उसमें अब इतना दमखम नहीं रहा, लेकिन हो सकता है कि जनरल खोराट का एक आदमी मैगटराट भी मेरा पीछा करता हुआ यहाँ तक पहुंचा है। ओहो, ऐसी सूरत में ये मुमकिन है कि दारा और चिंगची उससे मिल गए हों और ये उनका मुश्तरका मंसूबा हो। ये उन तीनों का मुश्तरका मंसूबा है जनाब, बल्कि इस मंसूबे में लाओस का एक रईस तानमिन्हा भी शरीक है। मैंने उसे थाई और तानमिन्हा के बारे में सब कुछ बता दिया। फिर बात जारी रखते हुए कहा, चिंगची का एक आदमी हमारे कब्जे में आ चुका है जिसने हमें अगवा करने की कोशिश की थी। उससे हमें चिंगची के ठिकाने का पता चल गया। उस बंगले की निगरानी हो रही है, लेकिन वो वहां से गायब हो चुका है। आपकी बातों से मुझे ख्याल आ रहा है कि अब उसका ठिकाना एक ही हो सकता है। वो कौन सा? वही सियासतदान जिसकी उसे पुष्टपनाही हासिल है। वही उसे पनाह दे सकता है, उसके सिवा और कोई नहीं। अगर ये बात है तो अब ना चिंगची बच सकेगा और ना ही वो सियासी लीडर। रत्ना ने ये कहते हुए रॉबिन को इशारा किया। उसने टेलीफोन सेट उठाकर सामने रख दिया। रत्ना ने पुलिस कमिश्नर को कुछ हिदायत देने के बाद फोन बंद किया और मेरी तरफ देखते हुए बोला, चिंगची वहां भी ना हुआ तो वो सियासी लीडर हमारी गिरफ्त में आ जाएगा। उसके खिलाफ हमारे पास इतने सबूत मौजूद हैं कि वो अपने आप को बेगुनाह साबित नहीं कर सकेगा। चिंगची कहीं भी पनाह हासिल नहीं कर सकेगा। चंद लम्हे खामोश गुजरे, फिर हम इस मौजू पर बातें करते रहे। तकरीबन 11 बजे के करीब रत्ना अपनी बेगम मादाम एना कॉर्निको के साथ रुखसत हो गए। महाराज वहीं रह गए। रत्ना ने जाते हुए कहा था कि 1-2 रोज में मुझे शहनशाह की खिदमत में पेश किया जाएगा। हम महाराज के पास बैठे बातें करते रहे। महाराज हमसे बहुत खुश थे। उस वक्त 11 बज चुके थे। किसी ने अभी तक खाना नहीं खाया था। खादमा ने रॉबिन से पूछकर खाना मेज पर लगा दिया। 11:30 बजे के करीब हम खाने से फारिग हुए ही थे कि फोन की घंटी बजी। रॉबिन ने उठकर फोन रिसीव किया। वो तकरीबन 2 मिनट तक बात करता रहा, फिर मास्टर को करीब आने का इशारा किया। सरगोशी में कुछ कहा और फिर रिसीवर मास्टर के हाथ में दे दिया। फोन पर बात करते हुए मास्टर की आंखों में एक अजीब सी चमक उभर आई। तकरीबन 3 मिनट तक बात करने के बाद उसने रिसीवर रखा और हमारे करीब आ गया। चीफांग आकाश बिल्डिंग के पेंट हाउस में पहुंच चुका है, साथ ही दारा भी है। क्या? तो फिर क्या सोच रहे हो मास्टर? हमें उन्हें वहां से हिलने का मौका नहीं देना चाहिए। धीरज माय सन, धीरज। महाराज ने मेरी तरफ देखते हुए हाथ उठाया, फिर मास्टर की तरफ मुतवज्जो हो गए और उस इत्तला के बारे में तफसील से पूछने लगे। ठीक है,
میرا خیال ہے زیادہ لوگ ہوئے تو وہ ہوشیار ہو جائیں گے. توران یہاں موجود ہے. ایک اور لڑکے کو بلا لو. 2 تم ہو. میرا خیال ہے تم چاروں سے نمٹ سکتے ہو. ان کے لیے تو ہم 2 ہی کافی ہیں مہاراج. اگر آپ اجازت دیں تو ہم ابھی روانہ ہو جائیں. ان کے لیے تو تم اکیلے ہی کافی ہو سکتے ہو, لیکن میں نہیں چاہتا کہ ان میں سے کوئی بھی بچ نکلے, اور یہ بھی ممکن ہے کہ ان کے ساتھ کوئی اور بھی ہو جو نگرانی کرنے والوں کی نگاہ میں نہ آیا ہو. اسی لیے 2 لڑکے اور ساتھ لے جاؤ. جی مہاراج. میں نے سر جھکا دیا. ماسٹر ایک اور لڑکے کو بلانے کے لیے فون کرنے لگا. اس وقت ہم پھایا تھائی روڈ کے قریب تھے اور چائنا ٹاؤن میں مہاراج کا جمنیزیم وہاں سے کافی دور تھا. میرا خیال تھا کہ ماسٹر کا آدمی 20-25 منٹ سے پہلے وہاں نہیں پہنچ سکے گا, لیکن میرا یہ خیال غلط نکلا. تقریباً 8 منٹ بعد کوئی گاڑی گلی میں رکی اور پھر کال بیل کی آواز آئی. توران باہر ہی تھا. اس نے آ کر بتایا کہ رنگٹ پہنچ چکا ہے. دراصل ماسٹر ہوچن نے مہاراج کے جمنیزیم کے بجائے اسی علاقے میں واقع اپنے ایک شاگرد کے ٹریننگ سینٹر فون کیا تھا, جہاں سے رنگٹ 7-8 منٹ میں یہاں آ گیا تھا. ماسٹر نے ہمیں آشیرواد دیا اور ہم وہاں سے رخصت ہو گئے. دروازے سے نکلنے سے پہلے میں نے پیچھے مڑ کر دیکھا. جانکی اور تھائی کے چہرے پر عجیب سے تاثرات تھے. رابن ہمیں رخصت کرنے کے لیے گیٹ تک آیا. باہر سفید رنگ کی ایک وین کھڑی تھی. رنگٹ اسٹیئرنگ کے سامنے بیٹھا تھا اور توران باہر کھڑا تھا. اس نے ہمیں دیکھتے ہی وین کا دروازہ کھولا. ہمارے بیٹھنے کے بعد وہ بھی پیسنجر سیٹ پر بیٹھ گیا اور وین حرکت میں آ گئی. آکاش بلڈنگ کی طرف لے چلو, ماسٹر نے رنگٹ کو کہا. میں نے رنگٹ کو دیکھتے اس کے بارے میں ایک رائے قائم کر لی تھی. اس کی عمر 29-30 کے لگ بھگ رہی ہوگی. لمبا قد, گٹھا ہوا جسم اور سر کے بال خاصے لمبے تھے, جنہیں اس نے گردن پر ایک چٹیا کی صورت میں باندھ رکھا تھا. اس نے سلیو لیس ٹی شرٹ پہن رکھی تھی. بازوؤں کے ابھرے ہوئے مسلز دیکھ کر اس میں بھری ہوئی طاقت کا اندازہ لگایا جا سکتا تھا. وین ایشیا ہوٹل کے قریب سے پہلے پھایا تھائی روڈ پر اور پھر پھلن چٹ روڈ کی طرف مڑ گئی. اگرچہ آدھی رات ہو رہی تھی مگر سڑکوں پر خاصا ٹریفک تھا. اور پھر ہم ایکسپریس وے اور ریلوے برج سے ہوتے ہوئے مین سکھم وٹ روڈ پر آ گئے. یہ شہر کا مرکزی اور سب سے بارونق علاقہ تھا. اس سڑک پر پاکستانی سفارت خانے کے سامنے سے ہوتے ہوئے ہوٹل ہمپٹن ان اور ایک اسپتال کی عمارت کے قریب سے وین بائیں طرف ایک اور سڑک پر مڑ گئی. ہوٹل سے اگلے موڑ پر گھما کر گاڑی روک لو, ماسٹر نے رنگٹ کو ہدایت کی. رنگٹ نے وین کی رفتار کم کی اور ہوٹل سے آگے نکل کر بائیں طرف ایک گلی میں مڑتے ہی وین روک لی. اس گلی میں بنگلے تھے مگر سناٹا چھایا تھا. گلی میں کسی قسم کی آمد و رفت نہیں تھی, جبکہ چند گز کے فاصلے پر ہوٹل کے سامنے خاصی چہل پہل نظر آ رہی تھی. وین رکنے کے صرف 1 منٹ بعد ایک آدمی کسی طرف سے نکل کر وین کے سامنے پہنچ گیا. وہ پاتھی تھا جو آکاش بلڈنگ کی نگرانی کر رہا تھا. بلڈنگ میں چیف آنگ اور دارا کی آمد کی اطلاع اسی نے دی تھی. کیا رپورٹ ہے؟ ماسٹر نے پوچھا. ان دونوں کے بعد ایک اور آدمی پینٹ ہاؤس کی لفٹ میں سوار ہو کر اوپر گیا ہے, لیکن شکل و صورت سے وہ تھائی باشندہ نہیں لگتا. انڈین ہے کوئی؟ نہیں, اس کے چہرے کے نقوش ویتنامیوں سے ملتے جلتے ہیں ماسٹر, پاتھی نے جواب دیا. اوہ, میں چونکا. میرے ذہن میں اچانک ہی تان مہنا کا خیال ابھرا. لاؤس اور ویتنام کے باشندوں کے چہرے ایک دوسرے سے بہت ملتے تھے. میں نے تان مہنا کا حلیہ بتایا تو پاتھی زور زور سے سر ہلانے لگا. بالکل یہی حلیہ ہے ماسٹر, وہ تان مہنا ہے. ان کے علاوہ اور کون کون ہے؟ ماسٹر نے پاتھی سے پوچھا. مادام اوتوکو اور 2 لڑکیاں جو چیفانگ اور دارا کے ساتھ ہی آئی تھیں. ان میں سے ایک لڑکی غالباً نشے میں دھت تھی جسے چیفانگ نے سنبھال رکھا تھا. پاتھی کی بات سن کر ماسٹر جیسے چونک سا گیا. یہاں ہوٹل میں کوئی لڑکی ملے گی؟ بہت زوردار قسم کی ہونی چاہیے. سمونے اس وقت ہوٹل میں موجود ہے. پاتھی نے مائک پیلس ہوٹل کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا. وہ 3rd کلاس نائٹ کلبوں کی رقاصہ ہے. آج کل بڑے ہوٹلوں میں پروگرام حاصل کرنے کے لیے ایسی جگہوں پر پھرتی رہتی ہے. 22-23 سال کی عمر ہے. بڑی حسین لڑکی ہے. لے آؤ اسے جلدی, جو مانگے دے دینا. لیکن ماسٹر, آپ کو چاروں کو دیکھ کر وہ شاید ساتھ جانا پسند نہ کرے. تم اسے لے کر آؤ, میں بات کر لوں گا. پاتھی سر ہلاتا ہوا ہوٹل کی طرف چلا گیا. میں وین سے اتر گیا. اس سڑک پر تقریباً 100 گز آگے آکاش بلڈنگ تھی. ماسٹر بھی میرے قریب کھڑا ہو گیا اور آکاش بلڈنگ کے بارے میں بتانے لگا. اس بلڈنگ کی سیکیورٹی کے بارے میں ہمارا قیدی پہلے ہی بتا چکا تھا. دراصل اصل بلڈنگ گیٹ سے بہت دور تھی. گیٹ کے اندر کی طرف گارڈ روم تھا جہاں 24 گھنٹے ایک گارڈ موجود رہتا تھا. ماسٹر مجھے آکاش بلڈنگ کے بارے میں بتا رہا تھا. تقریباً 10 منٹ بعد پاتھی ایک لڑکی کے ساتھ اس طرف آتا دکھائی دیا. ہم جس جگہ کھڑے تھے وہاں روشنی زیادہ نہیں تھی. وہ دونوں ہمارے قریب آ گئے. میں غور سے اس لڑکی کو دیکھ رہا تھا. وہ سمونے تھی اور واقعی بے حد حسین تھی. اس کی عمر 22-23 سال سے زیادہ نہیں تھی. اس نے لباس پہننے کا محض تکلف کیا تھا. سمونے نے پہلے ہم دونوں کو دیکھا, پھر وین میں بیٹھے توران اور رنگٹ کی طرف دیکھنے لگی.
اس کے ساتھ ہی اس کے چہرے پر گھبراہٹ کے تاثرات نظر آئے. نہیں مسٹر, میں تم لوگوں کے ساتھ نہیں جا سکتی, وہ پاتھی کی طرف دیکھتے ہوئے بولی. وہ 2 قدم پیچھے ہٹی تو ماسٹر نے اسے بازو سے پکڑ لیا. سمونے کا چہرہ دھواں ہو گیا. 1 منٹ سمونے, ماسٹر نے نرم لہجے میں کہا. ہم نے تمہیں کسی برے مقصد سے نہیں بلایا. ہم تمہیں کوئی نقصان نہیں پہنچائیں گے. ایک معمولی سے کام ہے جو تمہیں کرنا ہے اور تمہیں اس کا معقول معاوضہ دیا جائے گا. تم؟ میں نے تمہیں پہلے بھی کہیں دیکھا ہے. ہاں یاد آیا, میں اپنے ایک دوست کے ساتھ مہاراج کے جمنیزیم گئی تھی. وہاں تم نے ٹھیک پہچانا. میں ماسٹر کا نائب ہوچن ہوں اور یہ میرے دوست ہیں. ہم برے لوگ نہیں بلکہ ایک برائی کا خاتمہ کرنا چاہتے ہیں جس میں اس وقت ہمیں تمہاری مدد کی ضرورت ہے اور تمہیں اس کا معقول معاوضہ دیا جائے گا. یہ لو, یہ رقم پیش کی سمجھ کر رکھ لو. ماسٹر نے اس کا ہاتھ چھوڑا اور جیب سے نوٹوں کی گٹی نکال کر اس کے ہاتھ میں تھما دی. کئی ہزار بھات کے نوٹ تھے. سمونے کے چہرے کے تاثرات بدل گئے. ماسٹر کو پہچان لینے کے بعد وہ کسی قدر مطمئن ہو گئی. ٹھیک ہے, کیا کام لینا چاہتے ہو؟ اس طرف آ جاؤ. ماسٹر اسے لے کر وین کی آڑ میں چلا گیا. ماسٹر سمونے کو ایک فرضی کہانی سنانے لگا. اس کہانی میں مادام اوتوکو کا بھی نام تھا. اوتوکو کے نام پر سمونے چونکے بغیر نہ رہ سکی. دراصل ہم مادام کے مہمانوں کو سرپرائز دینا چاہتے ہیں. وہ ہمارے دوست ہیں, بہت پرانے دوست. چند گھنٹے پہلے کلب میں ہماری ملاقات ہوئی تھی. وہ لڑکیوں کے چکر میں ہمیں غچہ دے کے نکل گئے. ہم نے معلوم کر لیا کہ وہ لوگ مادام کے فلیٹ پر ہیں. اگر ہم بلڈنگ کے گارڈ کو بتائیں گے تو وہ انٹرکام پر مادام کو ہماری آمد کی اطلاع دے دے گا. اس طرح سارا مزہ کرکرا ہو جائے گا. اس لیے ہم بلڈنگ میں داخل ہونے کے لیے دوسرا طریقہ اختیار کرنا چاہتے ہیں. میں سمجھ گئی, لیکن کوئی ہنگامہ تو نہیں ہوگا نا؟ ہو سکتا ہے ہمارے دوست ہمارے اس مذاق کا برا مان کر کچھ شور مچائیں, مگر تمہیں اس کی فکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے. بلڈنگ میں داخل ہونے کے بعد تمہیں نیچے چھوڑ دیا جائے گا. تم چاہو تو واپس بھی آ سکتی ہو. آگے کا کام ہم خود سنبھال لیں گے. ٹھیک ہے, آئی ایم ریڈی. میرا خیال ہے وہ معاملے کی تہہ تک پہنچ گئی تھی. اتنی بے وقوف تو وہ ہرگز نہیں تھی کہ بات کو سمجھ نہ سکتی, لیکن اس کے پاس واپس آنے کا چانس تھا, اسی لیے وہ آمادہ بھی ہو گئی تھی. ٹھیک ہے ماسٹر, میں اس کے ساتھ جاؤں گا. ماسٹر نے گھور کر میری طرف دیکھا, پھر اس بات میں سر ہلا دیا. 5 منٹ مزید گزر گئے. اب میں سمونے کو سمجھا رہا تھا کہ اسے کیا کرنا ہے. پھر ہم دونوں وین سے اتر آئے. آکاش بلڈنگ وہاں سے تقریباً 100 گز کے فاصلے پر تھی. میں اور سمونے ایک دوسرے کا ہاتھ پکڑے چلتے رہے. وہ اس طرح جھوم رہی تھی جیسے نشے میں ہو. گیٹ کے سامنے پہنچ کر ہم رکے. میں نے ہولے سے گیٹ پر ہاتھ مارا. زیری دروازہ فوراً ہی کھل گیا. وہ ایک باوردی گارڈ تھا جس کے ہولسٹر میں پستول کا دستہ جھانک رہا تھا. اگر میں اکیلا ہوتا تو شاید وہ دروازہ چند انچ سے زیادہ نہیں کھولتا, مگر میرے ساتھ ایک حسین لڑکی تھی, اس لیے اس نے اطمینان سے دروازہ کھولا اور ہم اندر داخل ہو گئے. ہم چونکہ اجنبی تھے اس لیے ہمیں مزید آگے جانے سے روک دیا گیا. کس سے ملنا آپ لوگوں کو؟ کون سے فلیٹ میں؟ مادام اوتوکو, پینٹ ہاؤس. 1 منٹ, میں ان سے پوچھ لوں. مادام کے پاس پہلے سے ہی مہمان آئے ہوئے ہیں, ہو سکتا ہے وہ مصروف ہوں. گارڈ یہ کہتے ہوئے گیٹ سے ملکہ گارڈ روم میں گھس گیا. سمونے بھی اس کے پیچھے ہی کمرے میں داخل ہو گئی. میں دروازے میں کھڑے ہو کر محتاط نظروں سے ادھر ادھر دیکھنے لگا. گارڈ انٹرکام کی طرف ہاتھ بڑھا چکا تھا کہ سمونے لڑکھڑاتی ہوئی اس سے ٹکرا گئی اور اس کے ساتھ لپٹ گئی. گارڈ بردہواس سا ہو گیا. وہ اپنے آپ کو چھڑانے کی کوشش کرتے ہوئے میری طرف دیکھنے لگا. سر, یہ تو نشے میں ہے. لیکن میں نشے میں نہیں ہوں. یہ کہہ کر میں نے بڑی پھرتی سے آگے بڑھ کر گارڈ کو اپنی گرفت میں لے لیا. ایک ہاتھ سے اس کا منہ دبائے رکھا اور دوسرے ہاتھ سے اس کے کان کے پیچھے گردن کی نس مسلنے لگا. چند ہی سیکنڈ میں وہ میرے ہاتھوں پر جھول گیا. میں اسے گھسیٹ کر پیچھے کرسی پر ڈال آیا. سمونے فوراً ہی گارڈ روم سے نکل کر دروازے کی طرف چلی گئی اور پھر 30 سیکنڈ سے بھی کم وقفے میں رنگٹ اور توران اندر داخل ہوئے اور گارڈ کو اٹھا کر باہر لے گئے. 2 منٹ بعد ماسٹر, رنگٹ, توران پاتھی کے ساتھ اندر داخل ہوا. پاتھی کے جسم پر گارڈ کی وردی تھی. بے ہوش گارڈ کو گیٹ کے باہر والے چھوٹے سے لان کی باڑ کے پیچھے ڈال دیا گیا تھا. وہ 2 گھنٹوں سے پہلے ہوش میں آنے والا نہیں تھا. وہ چاروں گارڈ روم میں داخل ہو کر ایک طرف کھڑے ہو گئے. میں اس وقت گارڈ روم کی عقبی کھڑکی سے بلڈنگ کی طرف دیکھ رہا تھا. ماسٹر کا اشارہ پا کر میں سمونے کے ساتھ باہر آ گیا اور اس کا ہاتھ پکڑ کر بلڈنگ کی طرف چلنے لگا. روش کے دونوں طرف مور پنکھ کے پودے تھے جن کے پیچھے وسیع لان تھا. ہو سکتا ہے شام کے بعد کچھ دیر کے لیے یہاں بتیاں جلتی ہوں, لیکن اس وقت لان تاریکی میں ڈوبے ہوئے تھے. وسیع اور اس پورچ میں کافی آگے 2 گاڑیاں کھڑی تھیں. لابی کافی کشادہ تھی. مختلف جگہوں پر چند صوفے رکھے تھے. کنکریٹ کے بڑے بڑے گملے بھی تھے جن میں چھوٹے قد کے پھلوں کے پودے لگے تھے. مرکزی دروازے کے بائیں طرف ایک دروازے پر آفس کی تختی لگی ہوئی تھی. ایک طرف کشادہ زینہ تھا اور بائیں طرف سامنے 4 لفٹس تھیں. لابی کے دائیں طرف
उस बेसमेंट का रास्ता था जहां मकीनों के लिए रिक्रिएशन हॉल था। मैंने लॉबी के दरवाजे के करीब आकर बाहर की तरफ हाथ से इशारा किया। मास्टर, रंगट, तोरान गार्ड रूम से निकलकर तेजी से इस तरफ आने लगे। पाथी वहीं रह गया। हम सब लिफ्ट बी के करीब जमा थे। लिफ्ट ऊपर थी। मास्टर ने 2-3 मरतबा बटन दबाया लेकिन लिफ्ट नीचे नहीं आई। 1 मिनट। समोने आगे बढ़ते हुए बोली, लिफ्ट ऊपर लॉक होगी, इमरजेंसी का बटन दबाने से खुल जाएगी और लिफ्ट नीचे आएगी। उसने प्लेट पर वो बटन दबा दिया जिस पर ई लिखा था। वो हिंसा रोशन हो गया और दूसरे ही लम्हे दूसरा खाना रोशन हो गया जिस पर एरो का निशान बना हुआ था। तीर का रुख नीचे की तरफ था जिसका मतलब था कि लिफ्ट नीचे आ रही है। मास्टर ने तोरान को इशारा किया। वो एक सोफे के पीछे झुक कर बैठ गया। लिफ्ट को नीचे आने में चंद सेकंड से ज्यादा नहीं लगे। दरवाजा खोला और हम अंदर दाखिल हो गए। समोने ने टॉप फ्लोर का बटन दबा दिया। वैसे भी ये लिफ्ट टॉप फ्लोर के लिए ही थी, रास्ते में कहीं नहीं रुकती थी। लिफ्ट रुकने से पहले ही मैंने झुककर पांचे के नीचे से खंजर निकाल लिया। मास्टर ने भी जेब से पिस्तौल निकाल लिया और रंगट के हाथ में भी खंजर नजर आ रहा था। हमारे हाथों में असलहा देखकर समोने के चेहरे पर हवाइयां से उड़ने लगी। अब वो समझ गई थी कि मामला गंभीर है। ये क्या है? तुम लोग तो अपने दोस्तों को सरप्राइज देना चाहते थे ना? हाँ, ये भी सरप्राइज का एक तरीका है। तुम्हें परेशान होने की जरूरत नहीं। तुम्हें कोई नुकसान नहीं पहुंचेगा। तुम वही करोगी जो हम कहेंगे, मास्टर ने कहा। लिफ्ट रुक गई और दरवाजा खुल गया। ये पेंट हाउस किसी भी तरह एक शानदार बंगले से कम नहीं था। लिफ्ट से लेकर बरामदे तक लॉन के बीचों बीच एक रविश थी जिसके ऊपर साय के लिए एक तवील सायबान बना हुआ था। बरामदे वाला दरवाजा भिड़ा हुआ था। मास्टर ने दरवाजे के हैंडल पर हाथ रखकर आहिस्तेगी से घुमाया। अंदर से किसी तरफ कहकहों की मिलीजुली आवाजें सुनाई दे रही थीं। मास्टर ने समोने को इशारा किया। उसके चेहरे पर एक बार फिर हवाइयां उड़ने लगी। वो आगे बढ़ते हुए हिचकिचा रही थी। मास्टर ने दोबारा इशारा किया तो वो दरवाजे में दाखिल हो गई। उसके पीछे मैं भी दरवाजे में दाखिल हो गया। मास्टर ने रंगट को वहीं रुकने का इशारा किया और खुद भी अंदर आ गया। हॉल के इख्तिताम पर दोनों कमरों के दरवाजे चंद इंच के करीब खुले हुए थे। उस तरफ भी एक कमरे से निस्वानी कहकों की आवाज सुनाई दे रही थी। मास्टर ने समोने को उस तरफ बढ़ने का इशारा किया। समोने ने अभी 2 कदम ही उठाए थे कि वो दरवाजा खुल गया और मादाम ओतो को बाहर निकलती नजर आई। उम्र 50 के लगभग होगी, मगर बड़ी हसीन औरत थी। उसके हाथ में शराब की बोतल थी। दरवाजे से बाहर कदम रखते ही वो समोने और मास्टर को देखकर उछल पड़ी। कौन हो तुम लोग? मास्टर तेजी से उसकी तरफ लपका। ओतो को चीखती हुई दोबारा कमरे में घुस गई। उसने दरवाजा बंद करने की कोशिश की, मगर मास्टर ने बड़ी फुर्ती से पैर दरवाजे में फंसाकर उसे लॉक होने से रोक दिया। समोने ने सूरत हाल की संगीनी का अंदाजा करते हुए एक भारी सोफे के पीछे छलांग लगा दी। मैंने राहदारी की तरफ छलांग लगाई। दाएं तरफ का दरवाजा जरा सा खुला था और कहकहों की आवाजें उसी कमरे से आ रही थीं। मैंने पैर की ठोकर से दरवाजा खोल दिया। अंदर तानमीना एक लड़की के साथ था। उन दोनों ने मुड़कर दरवाजे की तरफ देखा और फिर लड़की के हलक से खौफनाक चीख निकल गई। दूसरे लम्हे वो अपने आप को तानमीना की गिरफ्त से छुड़ाकर चीखती हुई बाथरूम की तरफ लपकी। तानमीना ने भी मुझे देख लिया था। मेरा ख्याल था कि वो मेरे ऊपर हमला करने की कोशिश करेगा, लेकिन दूसरे ही लम्हे उसने भी बाथरूम की तरफ छलांग लगाई। उसने अंदर घुसते ही दरवाजा धड़ से बंद कर लिया। मैंने तेजी से आगे बढ़कर दरवाजे को बाहर से कुंडा लगा दिया। तानमीना ने उस लड़की के साथ बाथरूम में घुसकर बड़ी हिमाकत का सबूत दिया था। मैंने बाथरूम के दरवाजे को कुंडा लगाया ही था कि साथ वाले कमरे से एक चीखती हुई आवाज आई। ओतो को क्या हुआ? ये चीफांग की आवाज थी। मैंने उस तरफ छलांग लगाई। ठीक उसी वक्त सामने वाला दरवाजा खुला और चीफांग बाहर निकलता दिखाई दिया। मुझे देखकर वो बदहवास सा हो गया। मैंने एक लम्हा ज़ाय किए बगैर उसके मुंह पर जोरदार घूंसा रसीद कर दिया। वो चीखता हुआ पीछे उलट गया। मैं उसके पीछे ही कमरे में घुस गया। मेरे पैर की जोरदार ठोकर खाकर वो बेड के दूसरी तरफ गिरा। मैंने रास्ते में पड़ी हुई कुर्सी उठाकर एक तरफ फेंकी और चीफांग की तरफ बढ़ा। वो भी उछलकर खड़ा हो गया। मेरे एक हाथ में अगरचा खंजर था, मगर उसने खंजर की परवाह किए बगैर छलांग लगा दी। उसके पैर की ठोकर मेरे खंजर वाले हाथ पर लगी। खंजर मेरे हाथों से निकलकर ड्रेसिंग टेबल पर जा गिरा। वहां पहले से चीफांग का पिस्तौल भी रखा था। चीफांग ने संभलते हुए मुझे साइड किक लगाने की कोशिश की, मगर मैंने वो किक कलाई पर रोकी और जवाबी हमला करते हुए उसे जोरदार फ्रंट किक लगा दी। वो चीखता हुआ बेड पर गिरा। मैं उस पर दूसरा वार करने के लिए पर तोल रहा था कि वो सांप की तरह बड़ी तेजी से रेंगता हुआ बेड के दूसरे किनारे पर पहुंचा और ड्रेसिंग टेबल की तरफ हाथ बढ़ा दिया। गालिबन वो अपना पिस्तौल उठाना चाहता था, मगर उसी लम्हे मैंने उस पर छलांग लगा दी और उसे टांगों से पकड़कर पीछे घसीट दिया। ताहम पिस्तौल के बजाय मेरा खंजर उसके हाथ में आ गया। उसकी दोनों टांगे मेरी गिरफ्त में थीं। उसने अपने कंधे ऊपर उठाते हुए खंजर से हमला कर दिया। मैंने उसकी टांगे छोड़कर वार रोकने की कोशिश की, मगर कामयाब न हो सका।
खंजर की नोक मेरे बाजू के मसल पर खाल चीरती हुई निकल गई। उसके साथ ही चीफांग ने मेरे सीने पर जोरदार ठोकर भी रसीद कर दी थी। मैं करहाता हुआ पीछे उलटकर बेड से नीचे गिर गया। मेरे संभलने से पहले ही चीफांग ने उठकर मेरे ऊपर छलांग लगा दी। उसने खंजर से हमला किया था, मगर मैंने उसका वार रोक लिया और दोनों हाथों से उसकी कलाई मरोड़ने लगा। बहुत अरसे बाद चीफांग से मेरा इस तरह मुकाबला हुआ था और मैं ये एतराफ़ करने में कोई झिझक महसूस नहीं करता कि चीफांग में बेपनाह ताकत भरी हुई थी। उसकी बाहों में फौलादी कुव्वत थी। इस अरसे में मैंने भी अगरचे मुसलसल प्रैक्टिस की थी, मगर उस वक्त तो मुझे वाकई दांतों तले पसीना आ गया था। यहाँ पर पार्ट 26 का इख्तिताम होता है। आगे कहानी सुनने के लिए पार्ट 27 समाप्त फरमाएं।